अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपके सीखने के अमल को बहुत ज़्यादा आसान फरमाए, आमीन। चलें लेसन शुरू करते हैं आज का अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आज के जो हमारे लेसन का नाम है वो है हरूफ़ मद्दा। तो हरूफ़ मद्दा कहते किसको हैं कि जिस अलिफ के पीछे वाले हर्फ पर यानी पहले वाले हर्फ पर ज़बर आए तो उसे क्या कहते हैं, अलिफ मद्दा या फिर मद्दे असली बिल अलिफ। ठीक है, जैसे बा, ता, सा, इतना खींचना भी होता है। और जिस वाव साकिन से पहले अगर पेश हो, वाव साकिन से पहले अगर पेश हो तो उसे वाव मद्दा या फिर मद्दे असली बिल वाव कहते हैं। जैसे बा पेश वाव, बू, तू, जू, इस तरह से, और इतना ही खींचना होता है, इससे ज़ायद नहीं। और इसी तरह अगर या साकिन से पहले वाले लेटर या पिछले वाले हर्फ पर ज़ेर आए तो उसे याए मद्दा या फिर मद्दे असली बिल या कहते हैं। जैसे दाल ज़ेर या, दी, री, ई वगैरह। ठीक है, इसको इस तरह से नहीं पढ़ना दी, री, ई, ना तो झटका, लेकिन यहाँ पे हम लंबा करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वो शर्त पूरी हो रही है हरूफ़ मद्दा की, इसलिए। चलें पढ़ते हैं। बा ज़बर अलिफ बा, बा पेश वाओ बू, बा ज़ेर या बी, बा बू बी। ता ज़बर अलिफ ता, ता पेश वाओ तू, ता पेश या ती, ता तू ती। बस इस तरीके से खींचना है, ये नहीं पढ़ना जल्दबाजी में बाबू बी या तातू ती। ठीक है, या फिर ज़्यादती करते हुए बाबू बी, ये भी गलत, या फिर बाबू बी, ये भी गलत हो जाएगा। ठीक है। सा ज़बर अलिफ सा, सा पेश वाओ सू, सा ज़ेर या सी, सा सू सी। जीम ज़बर अलिफ जा, जीम पेश वाओ जू, जीम ज़ेर या जी, जा जू जी। हा ज़बर अलिफ हा, हा पेश वाओ हो, हा ज़ेर या ही, हा हो ही। खौ ज़बर अलिफ खौ, खौ पेश वाओ खू, खौ ज़ेर या खी, खौ खू खी, ये पुर लेटर है। दाल ज़बर अलिफ दा, दाल पेश वाओ दू, दाल ज़ेर या दी, दा दू दी। ज़ाल ज़बर अलिफ ज़ा, ज़ाल पेश वाओ ज़ू, ज़ाल ज़ेर या ज़ी, ज़ा ज़ू ज़ी। रौ ज़बर अलिफ रौ, रौ पेश वाओ रू, रौ ज़ेर या री, रौ रू री। अब ये री बारीक पढ़ा जाएगा, क्यों? क्योंकि रौ के नीचे ज़ेर है। ज़ा ज़बर अलिफ ज़ा, ज़ा पेश वाओ ज़ू, ज़ा ज़ेर या ज़ी, ज़ा ज़ू ज़ी। सीन ज़बर अलिफ सा, सीन पेश वाओ सू, सीन ज़ेर या सी, सा सू सी। शीन ज़बर अलिफ शा, शीन पेश वाओ शू, शीन ज़ेर या शी, शा शू शी। सौद ज़बर अलिफ सौ, सौद पेश वाओ सू, सौद ज़ेर या सुई, सौ सू सुई। दौद ज़बर अलिफ दो, दौद ज़ेर, दौद पेश वाओ दू, दौद ज़ेर या दुई, दो दू दुई, ये पुर लेटर्स हैं। तो ज़बर अलिफ तो, तो पेश वाओ तो, तो ज़ेर या ती, तो तू ती। ज़ो ज़बर अलिफ ज़ो, ज़ो पेश वाओ ज़ू, ज़ो ज़ेर या ज़ी, ज़ो ज़ू ज़ी।
عین زبر الف آ، عین پیش واو او، عین زیر یا عی، آ او عی، غین زبر الف غا، غین پیش واو غو، غین زیر یا غی، غا غو غی، فا زبر الف فا، فا پیش واو فو، فا زیر یا فی، فا فو فی، قاف زبر الف قا، قاف پیش واو قو، قاف زیر یا قی، قا قو قی، کاف زبر الف کا، کاف پیش واو کو، کاف زیر یا کی، کا کو کی، لام زبر الف لا، لام پیش واو لو، لام زیر یا لی، لا لو لی، میم زبر الف ما، میم پیش واو مو، میم زیر یا می، ما مو می، اس میں ناک میں سے آپ نے آواز نہیں نکالنی کہ ما مو می نہیں. نون زبر الف نا، نون پیش واو نو، نون زیر یا نی، نا نو نی، واو زبر الف وا، واو پیش واو وو، واو زیر یا وی، وا وو وی، ہا زبر الف ہا، ہا پیش واو ہو، ہا زیر یا ہی، ہا ہو ہی، حمزہ زبر الف آ، حمزہ پیش واو او، حمزہ زیر یا ای، آ او ای، یا زبر الف یا، یا پیش واو یو، یا زیر یا یی، یا یو یی. اب یہ سختی سے نہیں پڑھنا، یا یو یی اس طریقے سے نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے. یعنی کیا سمجھ آئی ہے اس میں سے کہ تقریباً ایک الف کے برابر ہم نے اس کو کھینچنا ہے، ٹھیک ہے. اس کو مجہول پڑھنے سے بچنا ہے، اپنے آپ کو ہرگز نہیں ان مجہول طریقے پہ لانا، ٹھیک ہے. چلیں جی، اللہ حافظ، اللہ نگہبان. اگر جن لوگوں نے، جو نئے لوگ ہیں انہوں نے سبسکرائب ابھی تک نہیں کیا تو وہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کریں اور ڈیلی آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ جایا کرے گی انشاءاللہ. اور لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.